खुशियाँ पराई होती हैं, सब में बाँटी जाती हैं, दर्द सिर्फ़ अपने होते हैं, दिल में रखने पड़ते हैं। जो रिश्ते तुम्हें तकलीफ़ दें इनसे दूरी इख्तियार कर लो, वो खुद लौट आएँगे मगर इस वक़्त जब तुम्हारे दिल से उतर चुके होंगे। क्योंकि वो तुम्हारी कदर से नहीं पछतावे से लौटते हैं, जिसकी दी हुई तकलीफ़ से तुम आज रो रहे हो, वो कल तुम्हारे पछतावे में रोएगा। हम सब हमेशा अपनी जगह बदलना चाहते हैं, हम हमेशा किसी दूसरे की ज़िंदगी जीना चाहते हैं। हमें जो मुयस्सर होता है हम उस पर राज़ी ही नहीं होते। हमने हम बनकर रहना सीखा ही कब है। हमें चाहिए कि हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें, क्योंकि बहुत से लोग इन चीज़ों के लिए तरस रहे होते हैं जिनकी हमें कदर नहीं होती। नसीब की तख्ती कोई नहीं पढ़ सकता, इसकी लिखाई तो तब ही समझ आती है जब लिखा हुआ पूरा होने को होता है। सख्त रवैये बात तो मनवा देते हैं मगर दिलों में फासले बढ़ जाते हैं। जब रहना साथ हो तो दोनों तरफ रवैयों में लचक होनी चाहिए। कुछ मनवा लिया कुछ मान गए, यही मुस्बत रवैये रिश्तों में ताजगी को बरकरार रखते हैं। जहाँ ना हो वहाँ सिर्फ पछतावा और तलखियाँ होती हैं। सब्र, दरगुजर और माफ़ कर देना खैर के खजानों में से एक खजाना है जिसे अल्लाह सिर्फ अपने मुकर्रब और बेहतरीन बंदों को अता करता है। जिंदगी में दो लोगों का बहुत ख्याल रखना, एक वो जिसने तुम्हारी जीत के लिए अपना सब कुछ हार दिया यानी तुम्हारा बाप, और दूसरा वो जिसकी दुआओं में तुम सब कुछ जीत गए यानी तुम्हारी। फकीर की भूख सिर्फ उसकी जान खा लेती है, जबकि सुल्तान की भूख मुल्क को मिल्लत खा जाती है। उम्र से ज्यादा हालात इंसान को जल्दी बूढ़ा कर देते हैं। इंसान को काम और मेहनत से इतनी थकावट नहीं होती जितना लोगों के रवैये थका देते हैं। जिंदगी बहुत मुख्तसर है, समझ आते आते गुजर जाती है। दिल में कोई बात ना रखे, ना झगड़े तावील होने दें, माफ़ कर दें क्योंकि माफ़ी अल्लाह ताला को पसंद है। खुश रहें, अल्लाह हमारे मामलात में आसानी पैदा फरमाए। जान लो कि रब आँखों की रोशनी से नहीं, दिल के नूर से नज़र आता है। ज़रूरत अपने अंदर के जहान को रोशन करने की है। सुनहरी अल्फाज। कभी भी ज़िंदगी से थक जाओ तो याद रखो, किसी को कानो कान खबर ना होने देना। अपने रब के हुजूर सब बयान करो, टूटे दिल और आंसुओं की कदर सिर्फ अल्लाह ताला के यहाँ है, बाकी तो सब तमाशाई है। अच्छे हैं वो लोग जो जिंदगी की तलखियों की वजह से खुद तलख नहीं होते, जो मुस्कुराते हैं और हल्के फुल्के अंदाज में बात करते और सुनते हैं। यकीन जानिए जिंदगी इन्हीं लोगों की वजह से खूबसूरत है। अल्लाह पाक हमें दूसरों से हुस्न इखलाक से पेश आने की तौफीक अता फरमाए। इज्जत जब इज्जतों के मालिक ने दी हो तो किसी के बुरा चाहने से क्या फर्क पड़ता है। जो दुख दे उसे छोड़ दो, मगर जिसे छोड़ दो उसे दुख ना दो। दिन की रोशनी में रिज़्क तलाश करो, रात को उसे तलाश करो जो रिज़्क देता है। अगर तुम अल्लाह की इबादत नहीं कर सकते तो छोड़ दो, वो खुशी देकर खुद दुख रख लो, क्योंकि खुशी में तो तुम रब को भूल जाते हो और गम और दर्द में तुम हमेशा रब को याद रखोगे और रब को हमेशा पाओगे। फासले कभी रिश्ते अलग नहीं करते और नज़दीकियाँ कभी रिश्ते नहीं बनाती। अगर एहसास सच्चे और पुरखलूस हों तो रिश्ते हमेशा जिंदा रहते हैं। छोड़ने वाले छोड़ जाते हैं मकाम कोई भी हो, निभाने वाले निभा जाते हैं हालात कैसे भी हों। जब अल्लाह ने आपकी ज़िंदगी को अच्छा मोड़ देना होता है तो बुरे और मतलबी लोगों की हकीकत आपके सामने ले आता है। जो सबसे पहले माफ़ी मांगता है वो सबसे ज़्यादा बहादुर होता है। जो सबसे पहले माफ़ कर देता है वो सबसे ज़्यादा मजबूत होता है। जो सबसे पहले दरगुजर कर देता है वो सबसे ज़्यादा पुरस्कून होता है। जिन्होंने अच्छी बातों पर अमल करना होता है वो बहस नहीं करते, और जाहलों को अच्छी बात कहो तो वो आपके दुश्मन बन जाते हैं। तो नसीहत भी आला ज़रफ़ों को करो, कम ज़रफ़ों को नहीं। वो तुम्हारी बात समझने की बजाय तुम्हें ही गलत समझने लगेंगे। मोहब्बत के फूल तकसीम करने वालों के दामन कभी भी खुशियों से खाली नहीं होते। आजमाइशें इंसान का हौसला बुलंद करने के लिए आती हैं,
صبر اور برداشت کرنے والوں کی اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرتے ہیں۔ دانشور لوگ جن کے دل کی بات اس دنیا میں سننے سمجھنے والا کوئی نہیں ہوتا، ان کی سب کہی باتیں اس دل کا مکین سنتا ہے، بڑے غور دھیان اور پورے خلوص کے ساتھ۔ اور پتہ ہے میرا رب جس دل میں رہتا ہے اسے دنیا والوں سے بات کرنے کی حاجت بھی نہیں ہوتی۔ اس جگہ مت جاؤ جہاں تمہیں برداشت کرتے ہوں، وہاں جاؤ جہاں لوگ تمہارا انتظار کرتے ہو۔ زندگی میں ہمیشہ خوش رہو گے۔ اچھا انسان ریاضی کے صفر کی مانند ہوتا ہے جس کی اپنی کوئی قیمت نہیں ہوتی، پر وہ جس کے ساتھ جڑ جائے اس کی قیمت 10 گنا بڑھ جاتی ہے۔ جب عقل پر پردہ پڑتا ہے تو سب سے برا سمجھانے والا لگتا ہے۔ جب انسان اپنی غلطیوں کا وکیل اور دوسروں کی غلطیوں کا جج بن جائے تو پھر فیصلے نہیں ہوتے۔ حضرت لقمان کی اپنے بیٹے کو نصیحت: نماز کے وقت اپنے دل کو قابو میں رکھو، دسترخوان پر اپنے ہاتھ کو قابو میں رکھو، کسی کے گھر میں جا کر اپنی آنکھوں کو قابو میں رکھو، کسی کی محفل میں بیٹھو تو اپنی زبان کو قابو میں رکھو۔ مایوسی ایک دھوپ ہے جو سخت سے سخت وجود کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے۔ نعمت سے بغاوت کرنا زوال کا آغاز ہے۔ استغفار کا سفر شروع کرنا عروج کا آغاز ہے۔ استغفر اللہ سربلندی کا وظیفہ ہے اور الحمدللہ انعام یافتہ بندوں کا ورد۔ اللہ کریم ہمیں استغفار کی توفیق عطا کرے اور اپنے انعام یافتہ بندوں میں شامل فرمائے، آمین۔ سوال: کیا آپ نے سوچا کہ اپنے رب کے سامنے صرف اعمال کا ہی سوال نہیں ہوگا، کہی گئی لکھی گئی ہر بات کا جواب بھی دینا ہوگا؟ آپ کی وجہ سے کوئی گمراہ ہوا، اس کا خمیازہ بھی آپ کو بھرنا ہوگا۔ ہو سکتا ہے آپ کسی کو کسی کے خلاف بھڑکا کے خود اس بندے کے ساتھ نارمل ہو جائیں اور دوسرا شخص نفرت میں مبتلا ہو جائے۔ جواب آپ کو ہی اس کا دینا ہوگا، اس لیے مثبت رہیں، مثبت سوچیں، مثبت سوچ رکھیں، روتے ہوئے کو ہنسائیں، بسملائیں اور علم کے ذریعے لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں مبتلا کریں۔ اللہ پاک سب کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کا شرف نصیب فرمائے۔ شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں، تو اللہ کی راہ میں مستحق کو بھی دے اور اس سے بھی دے جو مستحق نہیں۔ اللہ تجھے وہ دے گا جس کا تو مستحق ہے اور وہ بھی دے گا جس کا تو مستحق نہیں۔ زندگی میں کسی ایسے شخص کا ہونا ضروری ہے جس کو کچھ بھی بتانے کے لیے لفظوں کی ضرورت نہ پڑے۔ جب آپ کی آنکھوں میں بہت سے آنسو جمع ہو جائیں، جب آپ کے دکھوں کا کوئی مداوا نہ ہو، جب کسی سے کچھ کہنے کا حوصلہ نہ ہو، تو آپ کبھی پریشان نہ ہونا، بس اس ذات باری تعالیٰ کی جانب دیکھنا، اس سے اپنا دکھڑا کہہ دینا۔ بے شک وہی تو ہے جو روتوں کو ہنسا دیتا ہے، وہی تو ہے جو بگڑی بنا دیتا ہے، وہی تو ہے جو ڈوبتی کشتی کو پار لگا دیتا ہے۔ بس اس سے امید رکھنا، اس پہ یقین رکھنا، دیر ہو یا سویر وہ نوازتا ضرور ہے۔ ایک غیبی اصول یہ بھی ہے کہ جو تقسیم کرو گے اسی کی تمہارے پاس فراوانی ہو جائے گی، پھر وہ دولت ہو، علم ہو، محبت ہو یا آسانی۔ کائنات کی سب سے مہنگی چیز احساس ہے جو دنیا کے ہر انسان کے پاس نہیں ہوتی۔ کسی کو دکھ دینے والا کبھی خوش نہیں رہ سکتا۔ کسی کی بے بسی پہ مت ہنسو، کل یہ وقت تم پہ بھی آ سکتا ہے۔ کسی کی وجہ سے نہ ہو کیونکہ تمہیں اس کے ہر آنسو کا قرضہ چکانا ہوگا۔ مظلوم اور نمازی کی آہ سے ڈرو، کیونکہ آہ کسی کی بھی ہو عرش کو چیر کر اللہ کے پاس جاتی ہے۔ دعا کرو کہ ہم کم از کم اپنی زندگی پر تو راضی رہیں۔ بس جو اپنی زندگی پر راضی ہوگا وہی اللہ پہ راضی ہوگا، اور جو اللہ پہ راضی ہوگا اللہ اس پہ راضی ہوگا۔ جس انسان پر انسان راضی ہوگا وہ رضا الہی پا گیا، جو انسانوں سے راضی رہا وہ راز ہستی پا گیا، یہی راز ہے۔ جب آپ مجھ سے کوئی عیب دیکھو تو مجھے سے کہو، کسی اور سے نہیں، کیونکہ اس عیب کو میں نے بدلنا ہے، کسی اور نے نہیں۔ مجھ سے کہو گے تو نصیحت کہلائے گی اور اجر لکھا جائے گا، کسی اور سے کہو گے تو غیبت کہلائے گی اور گناہ لکھا جائے گا۔